बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दार अरकम ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम जमात हफ्तुम का लेक्चर नंबर 8 देखते हैं। सबक है इसका नज़्म व ज़ब्त। इसमें हम देखेंगे पढ़ाई, अल्फाज, मायनी। जी क्लास, हमने पिछला जो पैरा पढ़ा वो तालिब इल्म की ज़िंदगी के बारे में था कि अगर वो नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहिरा करता है तो कामयाब हो जाता है, और अगर नज़्म व ज़ब्त पर अमल नहीं करता तो उसको परेशानी का सामना करना पड़ता है। आज हम यहाँ से पैरा शुरू करते हैं। इम्तहान के वक्त सख्त परेशान हो जाता है। यहाँ हम खेल के मैदान की मिसाल भी पेश कर सकते हैं। नमूना, मिसाल, नमूना। वो टीम जो बेहतर नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहिरा करती है, जिसके खिलाड़ी टीम के मफाद को अपने ज़ाती मफाद पर तरजीह देते हैं, वो हमेशा कामयाब और सुरखरू रहती है। इसके बरक्स नज़्म व ज़ब्त से महरूम टीम के मुकद्दर में शिकस्त लिख दी जाती है। जी, हम ये देखते हैं कि ऐसी टीम जो नज़्म व ज़ब्त पर अमल करती है, वही टीम जो है वो अपने उस टीम के खिलाड़ी ही अपने मफाद को, अपने ज़ाती मफाद को पीछे छोड़ देते हैं और टीम के मफाद को, टीम के फ़ायदे को अवलियत देते हैं। और इस तरह करने से बेटा होता क्या है कि वो हमेशा कामयाब होते हैं और उनमें उनका दुनिया में नाम होता है। इसके अलावा नज़्म व ज़ब्त से महरूम टीम के मुकद्दर में हार लिख दी जाती है, यानी जो टीम नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहिरा नहीं कर रही होती उसकी किस्मत में हार ही लिख दी जाती है। बदकिस्मती से हमारे यहाँ बाज़ औक़ात बदनस्मी के मनाज़िर देखने को मिलते हैं। अच्छी किस्मत ना होने की वजह से कहीं कहीं हमें नज़्म व ज़ब्त के बग़ैर जो मंज़र देखने को मिलते हैं, ऐसा करने वाले अपने लिए भी मुश्किलात पैदा करते हैं और दूसरों को भी मुसीबत में डाल देते हैं। मुसीबत, मुश्किल। मिसाल के तौर पर लोग बस स्टॉप या रेलवे स्टेशन पर खड़े बस या गाड़ी का इंतज़ार कर रहे होते हैं। नमूने के तौर पर जो लोग बस स्टॉप या रेलवे स्टेशन पर खड़े बस या गाड़ी का इंतज़ार कर रहे होते हैं, जो ही बस या रेलगाड़ी आती है, हर कोई इसमें दाखिल होने की कोशिश करता है। जैसे ही बस या रेलगाड़ी आती है तो हर कोई जो है, हर एक की ये ख्वाहिश होती है कि वो पहले इसके ऊपर चढ़ जाए। हर कोई गाड़ी में जब पहले सवार होना चाहता है तो क्या होता है कि बहस व तकरार होती है, यानी लड़ाई झगड़ा होता है, धक्कम पेल होती है, एक दूसरे को धक्के देने से भी गुरेज नहीं की जाती। अगर लोग आपस में उलझने की बजाय नज़्म व ज़ब्त से काम लेकर कितार बना लेते तो कितनी आसानी होती। अगर ये लोग आपस में लड़ने झगड़ने की बजाय एक तरतीब के साथ एक लाइन में खड़े हो जाते तो कितनी आसानी होती। दुनिया के अजीम लोगों की ज़िंदगी का जायज़ा लें तो हमें मालूम होगा कि इन अजीम हस्तियों ने नज़्म व ज़ब्त को सख्ती से अपनाए रखा। अगर हम बेटा देखते हैं कि दुनिया के जो बड़े लोग हैं, अगर हम उनकी ज़िंदगी को देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि इन बड़े लोगों ने, इन बड़ी शख्सियात ने नज़्म व ज़ब्त यानी एक तरतीब और तरीक़े को अपनी ज़िंदगी में पाबंदी से शामिल रखा। नज़्म व ज़ब्त की इस पाबंदी के बायस उन्हें कामयाबियाँ मिली और इसी वजह से वो दुनिया में कामयाब हुए। हमारे अज़ीम कायद मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी नज़्म व तरतीब की बेहतरीन मिसाल है। हमारे सबसे बड़े कायद मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी को देखें तो वहाँ पर भी हुस्न तरतीब जो है वो हमें नज़र आता है और उसी का नमूना उनकी ज़िंदगी हमें नज़र आती है। आपने अपने एक फरमान में इत्तेहाद और ईमान के साथ जिस तीसरी बात पर ज़ोर दिया वो यही नज़्म व ज़ब्त है। आपने एक दफ़ा कहा कि इत्तेफाक और ईमान के साथ जो तीसरी बात जिसको बार बार करने का कहा गया वो यही नज़्म व ज़ब्त है। हमें कायदे आज़म के इस फरमान पर दिलो जान से अमल करना चाहिए। कायदे आज़म का ये जो कौल है, अगर इस पर हम तहे दिल से मुकम्मल तौर पर अमल करना शुरू कर दें, अगर हम इत्तेहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त को अपना रहनुमा बना लें
اگر ہم اتحاد، اتفاق، ایمان اور نظم و ضبط کو اپنی رہنمائی کے لیے بہترین ایک اصول کے طور پر اپنا لیں تو آج بھی ہم اپنا کھویا ہوا وقار اور عزت پا سکتے ہیں کہ وہ عزت، وہ قدر جو ہمارے اسلاف نے حاصل کی وہی ہم دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، اگر ہم خود کو کامیاب انسان دیکھنا چاہتے ہیں اور اپنے پیارے وطن پاکستان کو ترقی کے راستے پر گامزن دیکھنے کی خواہش رکھتے ہیں تو ہمیں ہر حال میں قانون کی عملداری کو یقینی بنانا ہوگا، ہمیں قانون کی پاسداری کرنی ہوگی، ہمیں زندگی کے ہر مرحلے پر نظم و ضبط کا ثبوت دینا ہوگا۔ جی بیٹا، بالکل یہی بات ہمارے سامنے ہے کہ کامیابی ملتی ہی اس انسان کو ہے جو نظم و ضبط کو اپناتا ہے، ایک ترتیب اور ایک طریقے کو اپنا لیتا ہے، اور ہمارا وطن جو ہے وہ اسی وقت ترقی کر سکتا ہے اگر ہم اس راستے پر چلنا شروع کر دیں، اور اگر ہم اس چیز کی خواہش رکھتے ہیں کہ ہمارا وطن بہت زیادہ ترقی کرے تو ہمیں ہر حال میں، جس بھی حال میں ہم ہوں، بہت ضروری جو ہمارا عمل کرنا ہے وہ قانون کو ماننا اور اس پر عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی ہمیں قانون کو اپلائی کرنا ہے، ہمیں قانون کی پاسداری کرنی ہے، اس کا احترام کرنا ہے، اور ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں، ہر حصے میں نظم و ضبط پر عمل کر کے یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم ایک عظیم قائد کی قوم ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ درج ذیل کے مختصر جواب تحریر کریں۔ جو مشق میں مختصر سوال و جواب ہیں ان کے جوابات کو، سوالات کو دیکھ لیتے ہیں ہم۔ سوال نمبر 1، نظم و ضبط کا کیا مفہوم ہے؟ جواب ہے اس کا، نظم و ضبط دو لفظوں نظم اور ضبط کا مجموعہ ہے۔ یہ دونوں عربی زبان کے لفظ ہیں۔ نظم کے معنی ہیں لڑی میں پرونا اور ترتیب دینا، جبکہ ضبط کے معنی ہیں رکاوٹ۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنے کاموں میں کسی قانون اور قاعدے کی پابندی کرنے کا نام نظم و ضبط ہے۔ ذاتی مفادات اور خواہشات کو روک کر اپنی صلاحیتوں کو کسی اعلیٰ نظم العین کی خاطر منظم کرنا نظم و ضبط کہلاتا ہے۔ سوال نمبر 2، نظم و ضبط کی پابندی کرنے کے کیا فائدے ہیں؟ جواب، نظم و ضبط سے حسن ترتیب پیدا ہوتا ہے۔ نمبر 1، نظم و ضبط سے حسن ترتیب پیدا ہوتا ہے۔ نمبر 2، ہر کام میں سلیقہ اور ترتیب نظر آتی ہے۔ نمبر 3، زندگی سکون سے گزرتی ہے۔ نمبر 4، کام منصوبہ بندی سے ہوتے ہیں اور یوں وقت بہترین انداز میں صرف ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3 کو دیکھتے ہیں ہم، نظم و ضبط کا خیال نہ رکھنے سے کیا نقصان ہوتا ہے؟ جواب، نظم و ضبط کا خیال نہ رکھنے سے زندگی بے سلیقہ اور بے ترتیب گزرتی ہے اور بے سکونی اور انتشار کا نمونہ پیش کرتی ہے۔ نظم و ضبط کے بغیر زندگی میں کوئی کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ سوال نمبر 4، کتار بنانے کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جواب، کتار بنانے سے انسان بحث و تکرار اور دھکم پیل سے بچ جاتا ہے اور کام ترتیب اور آسانی سے ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 5 میں دیکھتے ہیں، قانون کی عملداری سے کیا مراد ہے؟ جواب، زندگی گزارنے کے جو قاعدے اور ضابطے بنائے گئے ہیں ان کے مطابق کام کرنے کو قانون کی عملداری کہا جاتا ہے۔ اوکے بیٹا، دیکھا آپ نے کہ آج ہم نے پڑھائی جو ہماری رہ گئی تھی اس کو مکمل کیا، اور اس کے ساتھ ہم نے مختصر سوال و جواب کو کیا۔ 5 مختصر سوال و جواب آج ہم نے کیے ہیں۔ بقایا جو ہماری مشق رہ گئی ہے وہ انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے۔
آپ نے آج والا لیکچر بہت اچھے سے سمجھنا ہے، سننا ہے، اور اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ آپ نے اسسمنٹ اپنی تیار کرنی ہے. ٹھیک ہے بیٹا، اللہ حافظ.